अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक विद एन अदर व्लॉग। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से हो गए। सो गाइस, हम आज आपको दिखाने वाले हैं जन्नत को। ये जन्नत और कहीं नहीं, ये जन्नत है मदीने में, और इस जन्नत को कहते हैं रियाजुल जन्नह, यानी कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर और उनका रोज़ा। तो गाइस, इस सफ़र को हम आप लोगों के साथ शेयर करते हैं कि कैसे हमारा ये सफ़र गुज़रा, और अल्लाह ने और उसके प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम जैसे गुनाहगार लोगों को अपने घर में और इस जन्नत के टुकड़े में आने की इजाज़त दी। तो गाइस, गेट नंबर 39 से हम लोग इंटर हुए, और जैसा कि मैं आपको दिखाता भी जा रहा हूँ कि यहाँ से इंटर होना, समझें, जन्नत में इंटर होना है। हर मुसलमान का ख्वाब इस जगह जाना, हर एक बच्चे बूढ़े बड़े का ख्वाब इस जगह पे जाना। तो गाइस, अपने साथ दुरूद व सलाम पेश करते जाइए और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े पर सलामी दीजिए। तो गाइस, ये जो जगह है जहाँ पे रेड कलर के इन्होंने बंदिश कर दी है, यहाँ पे आगे से रोक दिया है, यहाँ पे जाने नहीं देते। ये चीज़ जो है, फ्रंट से भी दिखा रहा हूँ मैं, ये है वो मकाम जहाँ पर खलीफा राशिदीन और हमारे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाबा बैठा करते थे, और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मिंबर से खुतबा दिया करते थे, और यहाँ पर वो सब लोग जिनमें खलीफा राशिदीन और हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाबा बैठ के सुना करते थे। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, उन्होंने खुद ने कहा है कि ये जगह जन्नत की है। वो कहते हैं, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, मिंबर से लेकर मेरे सहन का, माने मेरे घर का जो हिस्सा है, वो जन्नत का टुकड़ा है। तो गाइस, आज हम जन्नत में घूम रहे हैं। मुझे नहीं पता मरने के बाद इंसान को कैसी जन्नत मिलती है, लेकिन जीते जी अगर कोई जन्नत में जाना चाहता है तो इस जगह पे आ जाए। मैं उन खुश नसीब इंसानों में से एक हूँ जो जन्नत में होके आया है। तो गाइस, ये है मिंबर रसूल हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और ये मिंबर की सीढ़ियाँ हैं जहाँ पे मुझ जैसे गुनाहगार शख्स को सजदा करने का, नमाज पढ़ने का मौका मिला, और अपना दुखड़ा रोने का, दुआएं मांगने का मौका मिला। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी मिंबर पे बैठ के खुतबा दिया करते थे, इसी मिंबर पे बैठ के वाइस किया करते थे, इसी मिंबर पे बैठ के इंसाफ किया करते थे और हदीसें सुनाया करते थे, और कुरान की तिलावत भी इसी मिंबर से होती थी। इसको मैंने हाथ भी लगाया और चूमा। उम्मीद करता हूँ आप लोग भी यहाँ पे आओ और ये शहादत हासिल करो, और बार बार दुआएं की हमने कि हम बार बार आएँ, बार बार इस खुशनसीब लोगों के बीच में हम भी खुशनसीब बंदे बनते रहें, बार बार यहाँ पे आके। मैं बता नहीं सकता, इस वक्त भी मेरे जो है वो रोंगटे खड़े हो गए हैं कि इस मकाम को देखना, इस मकाम को शूट करना एक तरीके से मेरे लिए बहुत बड़ा चैलेंज था कि मैं यहाँ पे अपने गुनाहों की माफ़ी मांगूं या व्लॉगिंग करूं। बहुत अफसोस होता है मुझे उन लोगों पे जिनके पास इतना बड़ा दिल है, जो यहाँ पे बैठ के प्रॉपर व्लॉगिंग करते हैं। हमसे टूटी फूटी हो पाई, मेरा फर्स्ट टाइम का एक्सपीरियंस था, तो हाथ जोड़ के माफ़ी अगर कहीं गलती कोताही हुई हो तो। सो गाइज, ये सामने वो जगह है जहाँ पे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़ी होकर नमाज़ पढ़ाया करते थे, और जितने भी खलीफा हैं, जितने भी जो है वो औलिया हैं, जितने भी असहाबा हैं, सब पीछे, इमाम सब पीछे खड़े होते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। सुभान अल्लाह, क्या जगह है ये। मैं बोलता हूँ, जो असल जन्नत अल्लाह ने आसमान पे बनाई है, उससे भी ज़्यादा हसीन ये जन्नत है। और अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने यहाँ पे व्लॉग बनाने की जो गुस्ताखी की है,
کیونکہ گستاخ ہی بولوں گا، ایسے مقام پہ بندہ جاتا ہے تو سجدوں میں ہی پورا رہتا ہے. لیکن میں دوسری بار الحمدللہ پھر سے کہوں گا، میں دوسری بار یہاں پہ آیا، تب میرے کو تھوڑی بہت ہمت ہوئی اور میں نے یہ چھوٹی سی فوٹیج نکالی ہے آپ لوگوں کے لیے، تاکہ جو جا نہیں سکتا وہ یہاں پہ اس ویڈیو کو دیکھ کے دعائیں مانگ سکے اور اس کا بلاوا ہو جائے گا. یقین مانے، آپ نیت تو کریں، آپ کا بلاوا ہو جائے گا. ہم نے بھی بس نیت کی تھی اور اللہ تعالیٰ نے مدد فرمائی. کس طریقے سے گئے ایک خواب کی طرح لگتا ہے، یقین نہیں آتا کہ ہم یہاں بھی گئے تھے. واقعی ہم اپنے آپ کو جنتی کہلاتے ہیں، کیونکہ ہم جنتی ہیں، ہم جنت میں سے ہو کے آئے ہیں. اگر مرنے کے بعد کی جنت کی کوئی خواہش مند ہے تو مجھے وہ جنت نہیں چاہیے، مجھے یہ جنت چاہیے اور بار بار چاہیے. تو اللہ کے حکم سے اور اس کے نبی ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم سے ہمیں یہاں پہ دیدار مصطفیٰ، دیدار روضہ رسول ہو گیا. تو ہم اب روضے کی جالیوں کے سامنے سے گزرنے والے ہیں. یہ منظر بھی ایک ایسا ہے کہ آپ کے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے ہو جاتے ہیں. یہ جگہ آسان نہیں ہے، یہاں سے گزرنا آسان نہیں ہے. آپ سے بھی یہی فرماؤں گا، اگر میری ویڈیو آپ لوگ دیکھ رہے ہو تو جب اس روضے کے سامنے سے ہم گزریں، اس جالیوں کے سامنے سے ہم گزریں، تو صرف لب پہ درود پاک کا نذرانہ ہونا چاہیے. جتنا درود و سلام کریں گے اس مقام پہ، میں بھی چپ ہو جاؤں گا، میں کچھ نہیں کہوں گا. روضہ رسول کی جالیوں کے سامنے کچھ نہیں کہوں گا، کیونکہ وہاں پہ صرف درود پاک پڑھا جائے گا. آپ بھی پڑھیے گا، دل میں پڑھیں، زور سے پڑھیں، گھر والوں کو پڑھائیں اور دعائیں مانگیں کہ بس یا رسول اللہ پھر سے بلا دیجئے. جو پہلی بار ہو کے آیا ہے وہ کہے پھر سے بلائیے سرکار، پھر سے اپنے غلام کو، اپنے خادموں کے بھی خادم کو پھر سے بلائیے. اور جو پہلی بار آ رہا ہے وہ یہ دعا مانگے، یا رسول اللہ ہمیں دیدار کرا دیجئے آپ کی سنہری جالیوں کا، ہمیں دیدار کرا دیجئے اس جنت کا، جو جنت دنیا میں ہے، جو جنت آپ کے گھر پر ہے، دیدار کرا دیجئے. سب گائز اب آمین بولیے اور درود پاک کا نذرانہ پیش کیجئے، کیونکہ جالیاں آ گئی ہیں، مجھے خاموش ہو کے درود پاک پڑھنا پڑے گا. سو گائز اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ایسی ہی بہت خوبصورت ویڈیوز کے لیے مجھے فالو کریں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ. خیال رکھیے درود پاک کے ساتھ.